अस्सलाम वालेकुम मलगरो द इमरान खान द कामयाबी तरफ ता लुम्बी कदम उचत शो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पा ना अहले कीगी और पंजाब के बा इलेक्शन हम कीगी न उस सुप्रीम कोर्ट पर तौहीन अदालत के हरकत के रागले दे सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन सेक्रेटरी खजाना गवर्नर स्टेट बैंक और अटारनी जनरल ते तौहीन अदालत नोटिस वर्कड़े दे न उस वली सुप्रीम कोर्ट डायरेक्ट चदे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ या वज़ीर खजाना ता नोटिस न दे जारी करे दे वजह सदा सुप्रीम कोर्ट दे हवाले सर आइंदा सब प्लानिंग लेरी अब हम पदी वीडियो के तासरा डिस्कस कोम और बल रखता यसो रजी मख के द नून लीग द तरफ ना दा ड्रामा ओशवा चियरा सऊदी कम वली अहद दिन आगा नवाज शरीफ और टोल आले शरीफ ता द उम्रे कोलो दावत वर्कड़ दे और नवाज शरीफ बा अलता स्टेट गेस्ट यानी द शाही खानदान बा मेहमान हुसूसी हुई और अलता चिकम शाही खानदान ल प्रोटोकॉल वर्कड़ी की न आगा प्रोटोकॉल चले न आगा आले शरीफ लम वर्कड़ी की न उस द अवी चिकम दा तासुर यानी दा तासुर वर्को च अलता द शरीफ फैमिली उसम ढेर ज्यादा इज्जत ते न आगू चिकम आगा तासुर दे आगा सिंह गलत साबित शो परुन मरियम नवाज और नवाज शरीफ चे दे आगा अलता रसीदली दिन अलता दागू सिंह इस्तकबाल शो दा टोल खबरें पर ने वीडियो के तासुर डिस्कस कोम खुदागे नमक के तास टोल ता रिक्वेस्ट है च दा वीडियो मख के मलगरो सरा जरूर शेयर के और तास खपल कीमती राय ओम मा सर पर कमेंट के जरूर शेयर के मलगरो सिंह तास दा पता दा च सुप्रीम कोर्ट दा हुकुम वर्कड़ो च विफाकी हुकूमत पर 10 अप्रैल बांधे इलेक्शन कमीशन ता फंड्स जारी की हो अगर फंड्स विफाकी हुकूमत जारी न करल उस पतौहीन अदालत के सुप्रीम कोर्ट पर हरकत के रागल और सुप्रीम कोर्ट चे दिन आ गवर्नर स्टेट बैंक सेक्रेटरी खजाना अटारनी जनरल और सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ता तौहीन अदालत नोटिस वर्कड़े दे और सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन चे आगत एदाम वेली च पहेबर पख्तूनख्वा के और पंजाब की कम इंतखाबात थी दागे हवाले से रजिस्ता सुकम तैयार दागे मुकम्मल रिकॉर्ड जान सर रोड़े और उस दाटोल चीदी नदा 14 अप्रैल बांधे चीफ जस्टिस चिकम चैम्बर दे पागे के बाद चीफ जस्टिस ता मुखातिब कीगी और दिते दावेली चिता सुमुंग तदा उए च जमुंग हुकुम वली नदे मनले शेवे और दिते पर नोटिस के दाम वेली दी चिदा दकम दा फंड्स फराहमी दा नदे बांधे अमल दरामद न दे शेवे इंदा द सुप्रीम कोर्ट चिकम हुकुम दे आगे न कुल्लम कुल्ला इनकार दे और दे चिकम नताइज दी न आगा दे टोल ता मालूम दी इन दे नताइज दादी च तौहीन अदालत पर कीगी और पदे की दा टोल चिदी न दा ना अहल कीगी हम और दा दे टोल ता पता दा और दा आगे बावजूद सुप्रीम कोर्ट पर हुकुम बांधे अमल दरामद न दे शेवे न दे मेन वजह सदा दादिम मुंगता उवेलिशी न उस चीफ जस्टिस दिल तदा डेर घट सवाल दा उचेतीगी च वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ या सेक्रेटरी या वज़ीर खजाना चे दे न सुप्रीम कोर्ट आगत डायरेक्ट नोटिस वली न दे वर्कड़े तौहीन अदालत न ददी मकसद दा दे च पदे नोटिस के अमदा डेर ज्यादा वाज़ेह दी च अवल बा द विफाकी हुकूमत ना द इलेक्शन कमीशन द पारा फंड्स जारी कीगी द इलेक्शन द पारा चिकम फंड्स दे द आगे चिकम रिक्वायरमेंट्स दी द आगा अवल हवाले कीगी इलेक्शन कमीशन ता और द आगे न पस पा द वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और द दे चिकम नूर अहलकार दी नूर सहूलतकार दी अवी दा हुकुम न मनी न अवी खिलाफ पा तौहीन अदालत कीगी और उस पा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आगे चिकम काबीना दा आगा बना अहले कीगी हम और पंजाब के बा इलेक्शन हम कीगी न उस पर 14 अप्रैल बांधे बदा टोल चीफ जस्टिस पर चैम्बर के हाजिरी की गुरु ची आइंदा द पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट और द पाकिस्तान चीफ जस्टिस दे हवाले सरा सब फैसला की टोल अपडेट्स पर इंशाल्लाह पदे पेज बांधे तासरा शरीकोमा बल अड़ता यसो रजिमख के पर सोशल मीडिया बांधे और पा डिजिटल मीडिया बांधे नून लीग द तरफ ना दा प्रोपागेंडा शुआ दा तासुर वर्को चियरा नवाज शरीफ ता औकम आले शरीफ ते द सऊदी वली अहद आगुई ता द रमजान उल मुबारक प अहिरे अशरा के द उम्रे कोलो दावत वर्कड़े दे और दा तासुर वर्को ची अलता हो उसम दा शरीफ फैमिली ची देन अलता डेर ज्यादा इज्जत ते और अलता बा शरीफ फैमिली ची दन आगाबा स्टेट गेस्ट हुई आगाबा शाही मेहमान हुई और कम शाही मेहमान ता चिकम प्रोटोकॉल वर्कड़ी कीगी न आगा प्रोटोकॉल बा नवाज शरीफ और चिकम आले शरीफ ते मरियम नवाज ता आगुई तब आगा शाही प्रोटोकॉल कीगी न उस चिदावी का मदा ड्रामा दा मुकम्मल एक्सपोज हुआ जगह च परुन नवाज शरीफ और मरियम नवाज सऊदी अरब ता रसीदली दी न उस ताव तदावेम च अल तदावी इस्तकबाल चा करे दे और उस आइंदा द्विद आगे हवाले सरा स प्लानिंग लरी न उस दा खबर दा चे मख के कला वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म शोनो आगम द सऊदी अरब दौरा कला और आगे न मख के प मीडिया बांधे दा तासुर और चे अल तब डेर ज्यादा पैकेज बरोड़ी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हो चे कला अल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ लाड़ो न आगा दगा मुहावरा द उर्दू आगा चे कूदा पहाड़ निकला चूहा न आगा कारो शो अवी मुकम्मल इनकारो को हिस्स पैकेज वर न को अलबत्ता आगा चूंकि द पाकिस्तान वज़ीर आज़म दे पयो डेर अहम उहदा दे नचे वज़ीर आज़म कम प्रोटोकॉल आगे मुकम्मल प्रोटोकॉल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ला होमवर्क को आगा चिदा वेलू चे पैकेज ऐलान बकई आगा पैकेज ऐलान ओनशो अलबत्ता सऊदी चिकम वली अहद दे सऊदी चिकम हुकाम दी अवो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ तदा उए चिदा इमरान खान पदौर की मुंग तासु लकम कर्ज दरकड़े दिन दागे चिकम वापसी आगा मुद्दत तीन आगा बमुंग एक्सपेंड को आगे के बमुंग इजाफा को तासु मुंग दागे चिकम मुद्दत आगे के इजाफा को दा ब्या मुंग लेट राके होने वे पैकेज
چې منظور نه کو. او اوس چې دی نو سعودي عرب د ټولو ملکونو لپاره دا پالیسي جوړه کړه چې نو ایزی منی، یعنی په اسانه باندې موږ پیسې چالم نه ورکو. دا صرف د پاکستان خلاف نه بلکې د ټولو ملکونو له دا پالیسي جوړه کړې ده. نو اوس چې دی دوی دا دعوه کوله چې یاره هغه ته به شاهانه پروتوکول ورکړل کېږي او دا چل به کېږي او هغه چل به کېږي. مریم نواز چې ده هغه هم هلته سټیټ ګیسټ وي. نو اوس خو یو اهم خبر دلته دا ده چې د دې نه دا ظاهرېږي چې نواز شریف د لندن نه سعودي عرب ته تللی شي نه هغه پاکستان ته هم راتلی شي. یعنی اوس د عدالت نه هغه مفرور دی، هغه د 4 هفتو دپاره صرف د علاج په غرض تللی او چې کوم زموږ موجوده وزیر اعظم صاحب دی نو هغه د هغه بیان حلفي ورکړی وه، هغه د هغه ضمانت ورکړی. خو اوس چونکې د دې دا ثابتېږي چې هغه کلم کله د هغې خپلې وعدې خلاف ورزي کوي او هغه سعودي عرب ته تللی شي خو پاکستان ته نشي راتلی. د دې نه صرف دا ثابتېږي چې هغه مکمل صحتیابه دی، خو هغه صرف دلته څه وجې نه راځي هغه تاسو ټولو ته پته ده. اوس د جیو نیوز چې کوم خبر دی هغه زه تاسو سره شریکوم او د جیو نیوز مطابق د وزیر اعظم استقبال چې دی نو هلته چې کوم سیکورټي افیشل دی د ایرپورټ نه هغوی د وزیر اعظم استقبال کړی دی او بل اړخ ته ایروای هم دا رپورټ کړی دی او هغوی دا رپورټ کړی دی چې مریم نواز، جنید صفدر او کوم چې نور د فیملی ممبرز دي د آل شریف نه هغوی د نواز شریف استقبال کړی دی. نو اوس تاسو وګورئ چې دی کې شاهانه پروتوکول لکه مړه راغی او شاهي استقبال د هغه ولې ونه شو. اوس د دوی آینده دا پلانینګ دی چې وزیر اعظم شهباز شریف چې دی ذرایع دا وایي چې هغه به هم د عمرې دپاره هلته ځي نه چونکې هغه د پاکستان وزیر اعظم دی نه چې هغه هلته کله لاړ شي سعودي عرب ته د عمرې دپاره نه هغه ته به لازما یو شاهي پروتوکول ورکړل کېږي ځکه چې هغه د پاکستان وزیر اعظم دی. نو اوس د دوی دا پلانینګ دی چې زموږ خو هغه عزت افزایي ونه شوه او موږ نور هم بېعزته کېږو نه چې کله وزیر اعظم هلته لاړ شي د هغه هغې وخت سره به بیا نواز شریف او مریم نواز هم شامله شي او هغه کم پروتوکول چې وزیر اعظم شهباز شریف ته ورکړل کېږي نه هغه پروتوکول چې دی نه هغه به نواز شریف او مریم نواز هم انجوای کوي او د هغوی هغه عزت افزایي به کېږي او د هغوی د هغه تاثر به ورکړل کېږي چې یاره اوس خو زموږ دلته اوس هم ډېر زیات عزت دی او موږ ته دونه شاهانه پروتوکول راکړی کېږي او چې کوم پروتوکول هغوی ته ورکړی شوی دی نه هغه تاسو ولیدله. او اوس په بیا دا چې کوم زموږ میډیا ده هغوی هم دا ډېر بړاو چړاو کر بیانوي چې یاره هلته د هغوی ډېر زیات عزت افزایي شوه او ویلې کېږي به دا خو چېرې پاکستان ته څه پیکیج هم میلو شي نه بیا دا میډیا چې ده نه دوی بیا دا تاثر ورکوي چې یاره دا پیکیج چې دی نه دا د نواز شریف د وجې نه میلو شو چونکې نواز شریف چې دی هغه د پاکستان پرایم منسټر هم اوس نه دی خو د هغې باوجود هم اوس هم چې دی نو سعودي ولی عهد د هغوی ډېر زیات عزت کوي نه دا تاثر به ورکړی کېږي. خو چې کوم هر څه دي هغه تاسو ته ظاهره شو چې هلته د نواز شریف او د مریم نواز څونه عزت افزایي شوه. دا ټولې خبرې انشاءالله نیکسټ کېږي، دا ټولې خبرې انشاءالله په دې پیج باندې تاسو سره شریکوم. د هغې نه مخکې تاسو ټول ته دا ریکویسټ چې دا ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ او تاسو خپله قیمتي رای هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریکه کړئ. د الله په امان.